में काया पलट होगा। और तब मुझे पता लगा कि ये गवर्नेंस क्या होती है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, इनके हवाले से अब हम सब जानते हैं क्योंकि 2015 में ये यूनाइटेड नेशंस ने पास किए और तमाम मुल्कों ने अडॉप्ट किए, और पाकिस्तान पहला मुल्क बना दुनिया में जिसने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को एज ए नेशनल डेवलपमेंट गोल अडॉप्ट कर लिया 2016। अब ये चूँकि ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, इसमें एक गोल नंबर 3 और गोल नंबर 11 जो है, which are directly or indirectly relevant to the road safety. They have set certain criteria and their indicators which we have adapted. तो पहले मैं थोड़ा सा हाईलाइट करूँगा कि जब हमने देखा कि इंटरनेशनल कम्युनिटी ने कमिट किया और उसमें एजेंडा ये था कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट में तो डेवलप और डेवलपिंग वर्ड है उनका एक इंट्रैक्शन होगा। डेवलप वर्ड जो है बहुत सारी चीज़ें डेवलप करने के लिए डेवलपिंग कंट्री को सपोर्ट करेगा, जिसको हम डेवलपमेंट असिस्टेंस ग्रांट्स कहते हैं, डेवलपमेंट असिस्टेंस प्रोग्राम कहते हैं, प्रोजेक्ट्स कहते हैं। तो थोड़ा सा पहले उसको देख लें, फिर हम देखेंगे हमारे पाकिस्तान लेवल पे क्या हमने किया। ये बहुत सारा डेटा लोग बता चुके हुए कि ग्लोबली इंजरीज हो रही है, लेकिन जो सबसे अहम चीज़ है कि रोड ट्रैफिक जो है प्रिवेंटेबल है और ये इस्टेब्लिश हुआ है दुनिया के बहुत सारे ममालिक में। मुझे भी मौका मिला, स्वीडन की भी किसी ने मिसाल दी थी, बिल्कुल ज़ीरो पर आए हुए हैं, और बहुत सारी जगह हमने इसको इस्टेब्लिश किया। और अभी साइंटिफिक रिसर्च जो है उसमें ये हमारे पास इस्टेब्लिश है कि ये डेवलप वर्ल्ड में 27.5 रेट है पर 100,000 का, और मोर देन 3 टाइम्स हायर जो है वो लो इनकम कंट्रीज़ में है। इससे तो लग रहा है कि ये शायद इसका ताल्लुक किसी इनकम के साथ है। तो वो इनकम से मुझे एक पंजाबी की कहावत भी याद आती है कि जिन्हों ने घर दाने उन्होंने कमले भी सियाने, कि जिनके पास ये है उन्होंने क्या डेवलप किया है कि वहाँ लोगों की सेंस है ना, जो उनका बिहेवियर है, जो सेफ बिहेवियर, खुद भी ड्राइविंग करते हुए भी, और उनके और साथ उनका गवर्नेंस सिस्टम जो है, रूल ऑफ लॉ जो है वहाँ वो इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। तो इस माइनर डाटा के साथ अगर हम आगे देखें तो फिर क्या हुआ कि यूनाइटेड नेशन लेवल पर मार्च 2015 में एक सारा मिशन बैठता है उनका, यूएन एजेंसीज एंड एक्सपर्ट्स इन द रोड सेफ्टी एंड सस्टेनेबल ट्रांसपोर्ट, एंड दे सेड कि पोस्ट 2015 एसडीजीज के बाद क्या होना चाहिए, क्या करें। डेवलपमेंट असिस्टेंस की बात हुई, जो मैंने अभी पहले कहा कि डेवलप वर्ल्ड में कुछ और रेट है और डेवलपिंग वर्ल्ड में जो लो इनकम कंट्रीज़ हैं वहाँ कुछ और रेट है। तो ये हुआ कि ये जो डेवलप कंट्रीज़ हैं ये उनको असिस्ट करेंगे। जब हम असिस्टेंट की तरफ गए तो इसकी थोड़ी सी अगर रिसर्च की तो ये फाइनेंस हेल्थ रिपोर्ट होती है, क्योंकि अभी मैं आपको दिखाऊंगा आगे भी कि रोड सेफ्टी को उन्होंने हेल्थ के सेक्टर में डाला हुआ है पाकिस्तान में भी। उसमें HIV और एड्स रिलेटेड जो इनिशिएटिव्स हैं उन पर 1.7 बिलियन 2019 का डाटा में WHO का ये डेवलपमेंट असिस्टेंस दी गई है। जबकि ट्रैफिक इंजरीज जिनका जो डेथ टोल है वो कहीं ज़्यादा है HIV एड्स से, उसका जिक्र ही कोई नहीं है, ज़ीरो। तो यहाँ से हमें लगती है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को जो हम यूनाइटेड नेशन लेवल पर बैठकर सारे मुल्क एग्री कर लेते हैं कि हम ये करेंगे, डेवलपमेंट असिस्टेंस होगी, तो डेवलपमेंट असिस्टेंस का ये हाल है। So that clearly indicates that development assistance was not dictated in that report, so it was not considered. तो जब आप कोई डेवलपमेंट की बात करते हैं कि रोड सेफ्टी जो है इसका ताल्लुक हाई इनकम और डेवलप कंट्रीज़ के साथ है, अंडर डेवलपिंग में इसका रेट ज़्यादा है, तो लेट्स असिस्ट देम। तो उस असिस्टेंस में ये सूरत हाल हमें नज़र आती है। तो ये हमें क्लियरली बता रहा है कि जो अंडर इन्वेस्टमेंट जो है इन टैकलिंग, हम बात कर रहे हैं कि वार अगेंस्ट टेरर, कितना बड़ा बजट है हमारा, HIV एड, अभी ये रिसेंटली कोविड जिसकी कैंपेन हमने चलाई है। अगर आज भी आप वो जो टोटल ग्लोबल डेथ टोल है ऑन द काउंट ऑफ कोविड, उसको अगर आप कंपेयर करें विद रोड फैटेलिटीज़ जो है,
تو کووڈ نے کچھ بھی نہیں کیا اس کے مقابلے میں. لیکن کووڈ کا ہم نے ہر دفعہ فون ملایا تو آپ کو میسیج آتا ہے کبھی روڈ سیفٹی کا سنا آپ نے؟ کسی زمانے میں ہم دیکھا کرتے تو وہ گاڑی چلانے کا صحیح طریقہ اور غلط طریقہ اشتہار آتا تھا, بلیک اینڈ وائٹ پی ٹی وی ہوتا تھا. تھوڑے دن کے لیے, بہت پرانی بات ہے میرے خیال سے, پانچویں پٹوں کے گورنمنٹ کا دورانیہ تھا کیا, اس میں کیا آتا تھا. تو یہاں ہمیں پتہ لگ رہا ہے کہ وہ جو ہم روڈ سیفٹی کی بات کر رہے ہیں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ میں گلوبل لیول پہ یونائٹڈ نیشنز میں کہیں پر بیٹھے ہیں, تو وہ ہمیں پریکٹیکلی نظر کہیں نہیں آ رہی. اسی وجہ سے رزلٹ بھی نہیں ہمیں آتے. ایک وہ پروجیکٹ جو بہت بڑا تھا, جو میں نے بھی ذکر کیا, رانا صاحب سے میرا تعلق بنا اس میں, وہ بھی جرمن ایجنسی کا تھا, GTZ جس کو کھاتے تھے اس زمانے میں. وہ ایمیشن کنٹرول میں تھا انوائرمنٹ کے, اس کا روڈ سیفٹی سے تعلق نہیں تھا. کہ وہ وہیکل ایمیشن کنٹرول جو ہے پشاور میں بھی چلا, ادھر اسلام آباد میں بھی آیا, وہ اس سے تعلق تھا. تو اب اس میں ہمیں یہ بڑا واضح نظر آ جاتا ہے. اب ہم آگے پاکستان کی, یہ ایک ڈاکومنٹ ہے جس کو کیبنٹ نے اپروو کیا کہ جب ہم نے نیشنل وہ جو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول تھے ان کو اڈیپٹ کیا 2016 میں ہماری پارلیمنٹ میں جنوری کے مہینے میں, اور ہم نے کہا کہ اب یہ جو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول ہوں گے یہ ہمارے نیشنل گولز ہوں گے. اور اس وقت کی جو ہماری منسٹری آف پلاننگ ڈیولپمنٹ تھی, اس نے ویژن 2025 میں اس کو انٹیگریٹ کیا, ان گولز کو اس کا حصہ بنایا کہ ویژن 2025 جو ہے وہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز پر ہی ہے. اب یہ ڈیولپمنٹ اسٹریٹجی بنتے ہوئے ٹائم ہوا 2017 مئی میں تیار ہوئی, اکتوبر میں لانچ ہوئی. بہت بڑی اس کی تقریب ہوئی تھی اسلام آباد سٹی نارتھ میں, مجھے بھی موقع ملا شرکت کا اس میں. منسٹر بہت سب کہ جی ہم یہ کریں گے, یہ ڈیولپ ہوگی. اس میں ہم نے وہی جو UN سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کے جو SDG 3 اور 11 ہیں, ان کا تھوڑا سا میں آپ کو ایک سلائڈ میں بتا دوں. یہ جو اس میں انشور ہیلدی لائفز اینڈ پروموٹ ویل بینگ فار آل ایٹ آل ایجز, اس کا ایک ٹارگیٹ 3.6 ہاف دی نمبر آف ڈیتھس اینڈ انجریز فرام دا روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹس بائی 2020. گزر گیا 21 ہے. تو روڈ ٹرانسپورٹ کے بعد شاید کوئی ڈیٹا ہوگا ہاف ہوا کہ نہیں ہوا ابھی. اگرچہ UN نے 2030 سیٹ کیا تھا, ہم اتنے تیز سے ہم نے کہا ہم دنیا سے آگے جائیں گے. دنیا تو 2030 میں کرے گی, ہم 20 میں کریں گے, 10 سال پہلے آئیں گے. 2020 میں گزر گیا. اچھا, اب اس کا انڈیکیٹر ہم نے رکھا ڈیتھ ریٹ ڈیو ٹو روڈ ٹریفک انجریز. ٹھیک ہے, یہیں سے ہم اس کو دیں گے آگے. اسٹریٹجی ہم نے کی امپلیمنٹ ٹریفک رولس ٹو پریونٹ ڈیتھس اینڈ انجریز فرام روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ. اس میں غور کریں ٹو امپلیمنٹ ٹریفک رولس. لیکن ذمہ دار منسٹری کون ہے؟ منسٹری آف نیشنل ہیلتھ سروسز. تو جب ہم گورننس ریسرچ کی بات کرتے ہیں, گورننس کے 3 پلرز ہیں, فریم ورکس. ڈیجیٹل فریم ورک کی بات مرسلین صاحب نے کی آپ کی. تو گورننس فریم ورک میں ہم کہتے ہیں پالیسی فریم ورک, لیگل فریم ورک, انسٹیٹیوشنل فریم ورک. پالیسی جو ہوتی ہے وہ ایک کمٹمنٹ ہوتی ہے اسٹیٹ کی, جس کو ہم ایک لفظ میں کہہ سکتے ہیں واٹ. لا جو ہوتا ہے اس کا ایک انسٹرومنٹ ہوتا ہے, ہاؤ. اور جو انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں وہ ذمہ دار ہوتے ہیں, وہ ہو آتے ہیں کہ واٹ, ہاؤ اینڈ ہو. تو اب وہ امپلیمنٹ ٹریفک رولز منسٹری آف ہیلتھ کی ذمہ داری ہے کہاں. تو یہی سے ہمیں پتہ لگا رہا کہ اس اسٹریٹجی میں کتنی سیریسنس ہے کہ بنانے والوں نے یہ بھی نہیں سوچا کہ ٹریفک رولز کو امپلیمنٹ کرنا منسٹری آف ہیلتھ کا نہیں. انہوں نے ہیلتھ یہ دیکھا کہ ایکسیڈنٹ کے نتیجے میں بندہ زخمی ہوتا ہے, موت واقع ہوتی ہے, تو یہ پھر ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے, اسپتال میں جاتا ہے, تو لہٰذا منسٹری آف ہیلتھ کو ڈالتا ہے. جس کے نتیجے کیا ہوگا کہ وہ منسٹری آف ہیلتھ کی ذمہ داری ہے کہ امپلیمنٹ ٹریفک رولز کرنا, تو کچھ بھی نہیں ہوگا. کیونکہ جس کا کام اسی کو ساجے, رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب پہ جو ہم بات کرتے ہیں وہ یہاں پہ ہمیں نظر آ رہی ہے. تو یہ وہ چیز ہے جس کو ہم کہیں گے بعد میں کہ جو اسٹریٹجی ہم نے بنائی تھی, سب کچھ ہوا, امپلیمنٹ ہوا, نتیجہ نہیں ملا. نتیجہ کیوں ملے گا؟ کارپینٹر سے کہتے ہیں کہ آپ سرجری کر دیں جا کے, یا انجینئر کو بٹھا کے آپ کہتے ہیں الیکٹریکل میکینیکل سول کو کہ آپ ہاسپٹل میں آ جائیں, اور ڈاکٹر سے کہیں آپ سڑکیں بنا لیں. تو دیٹس کائنڈ آف تھنگ. اب یہ ڈاکومنٹ اویلیبل ہے. اب یہ جو ایکسیس ٹو ٹرانسپورٹ ہے, یہ منسٹر آف کلائمیٹ چینج کہاں سے کرے گی؟ کلائمیٹ چینج کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایمیشن جو ہے نا, کاربن کنٹرول اور ویکلوں اور نائز پولوشن EP کے ذریعے جو ہے اس کو کنٹرول کروائیں گے, ریگولیشن بنوائیں گے کہ جی وہ کیا ہے پارٹیکولیٹ میٹر, کاربن مونو آکسائڈ چیزیں ہو جائیں. یہاں ہم لوگ کہیں گے یہ پروموشن ہوگا ریویو ٹرانسپورٹ پالیسی ٹو انشور ڈیولپمنٹ آف میس ٹرانزٹ سسٹم.
कार्बन इमिशन रिडक्शन थ्रू एडॉप्शन ऑफ इंजन एफिशिएंसी। अब यहाँ पे हम ये कहते हैं कि ये प्रोपोर्शन ऑफ पॉपुलेशन दैट हैज कन्वीनिएंट एक्सेस टू पब्लिक ट्रांसपोर्ट, ये इंडिकेटर है। इसका ताल्लुक है जो नीचे दी गई ये स्ट्रेटेजी, इसका ताल्लुक तो प्योरली इन्वायरमेंटल पोल्यूशन से, एयर पोल्यूशन के साथ है हमारा। तो जब हम ये बातें करेंगे और उस स्ट्रेटेजी में ये हो कि जब हम मैस ट्रांजिट की बात करते हैं तो हमारे यहाँ पॉलिटिकल बेसिस पे एक पार्टी जो है दूसरी पार्टी पर वैसे ही शुरू हो जाती है पॉलिटिकल उसमें मैस ट्रांजिट की मुखालफत करना। एक तरफ हम कहते हैं साइंटिफिकली और इंजीनियरिंग हर एतबार से सारी दुनिया से एग्री है, उसके हर एतबार से बेनिफिट है मैस ट्रांजिट के, लेकिन हम दूसरी तरफ कहते हैं जी फलां खा गया, फलां लगा गया तो फलां हो गया। तो उसको हम अपनी पॉलिटिकल कमिटमेंट यहाँ से हमारी शो होती है कि वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन दैट। अब उसके बाद नेक्स्ट आखिरी स्लाइड मेरी कि जब हम ये कहें कि किसी भी चीज़ को हम इम्प्लीमेंटेशन करना चाहें तो उसके जो प्रॉस्पेक्ट्स हैं, इम्कानात हमारे यहाँ क्या हैं। इम्कानात मैंने आपको दिखा दिए 2 स्लाइड्स में, तो जिसका काम है किसी और के ज़िम्मे किया गया है। यहाँ पर हमारी जो है कि कंप्लाइंस एंड इन्फोर्समेंट अगर होगी, कंप्लाइंस बाय द पीपल, बाय द सिटीजन, इन्फोर्समेंट बाय द स्टेट इंस्टीट्यूशन, नतीजे में क्या आएगा हमारे पास रूल ऑफ लॉ कि दोनों चलेंगे। ये नहीं होगा कि आप इन्फोर्समेंट ही करवाए जाएँ, कंप्लायंस भी तो ज़रूरी है ना हमारी तरफ से। उसके बाद जो चीज़ बनेगी उसको हम कह सकते हैं कि गुड गवर्नेंस है, और नतीजा क्या होगा कि डेवलपमेंट। सो दैट्स इट, थैंक यू वेरी मच।